मुस्कुराहट झलों में सा दिल के लाभ रक्सा न जाने आए हैं किस जहाँ से ये हशर सामा से लोग साकी। वक्त बहुत बीत चुका, आप सब लोगों का इस बात का भी शुक्रिया कि आप उसी नज़्म ज़ब्त, उसी अकीदत, उसी मोहब्बत के साथ तशरीफ़ फरमा है। अल्लाह ताला आपका ये मिल बैठना अपने महबूब के दरबार गौहरबार में कबूल व मंजूर फरमाए। 20 जनवरी बरोज़ मंगल दिन 12 बजे व मकाम प्रेस क्लब जौराबाद में सालाना मिलाद मुस्तफ़ा हक़ व कॉन्फ्रेंस हो रही है, जिसमें जिगर गोशा सुल्तान आरिफीन हज़रत सुल्तान अल फ़क़र सखी सुल्तान मोहम्मद अली साहब का खताब होगा। तमाम अहले ईमान को दावत दी जाती है, जिससे जिगरे लाला में ठंडक हो वो शबनम, जिससे जिगरे लाला में ठंडक हो वो शबनम, दरजाओं के दिल जिससे दहल जाए वो तूफान। मेरी मुराद अहले सुन्नत वल जमात के लाखों नौजवानों के दिलों की धड़कन, मुफक्किर इस्लाम, मुफस्सिर कुरान हज़रतुल अल्लाम साहबजादा प्रोफेसर मोहम्मद ज़फ़रुल हक़ साहब बंदयालवी, प्रिंसिपल जामिया मदरिया अमदादिया बंदयाल शरीफ को दावत खिताब देता हूँ और आपसे ये उम्मीद रखता हूँ कि आप इसी नज़्म ज़ब्त, इसी अकीदत के साथ अपने कायद को, अपने महबूब रहनुमा को सुनेंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत। जो लोग पीछे बहुत ज़्यादा पीछे खड़े हैं, वहाँ बैठने की अभी जगह मौजूद है। मेरी उनसे दस्त बस्ता गुजारिश है कि आप बैठ जाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, उलमाए अहले सुन्नत। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला हयत लहू वला जिहत लहू वला कैफियत लहू वला जिस्म जसीम लहू वला किस्म कसीम लहू वला मिस्ल मसील लहू वस्सलातु वस्सलामु अला हादी सिरातिल हिकमत साहिब खत्मिन नबुव्वत वर रिसाला। अम्मा बादु फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। काबिल सद एहतराम मोहतरम मियाँ मोहम्मद मुनीर साहब, मीज़बान महफिल जनाब हाजी एहसान दानिश साहब, मोअज़्ज़िज़ीन शहर, उलमाए किराम, मशाइख़ इज़ाम और हाज़रीन ज़ी एहतराम, सर्दी की शिद्दत है, धुंध भी है, लेकिन आशिक सर्दी गर्मी की आ जाने वो तो तीरों की बारिश से भी नहीं घबराते। मेरी तबीयत नासाज है, लेकिन मैंने कहा मर जाऊंगा पर यार की हाजिरी जरूर देनी है। लेकिन ये हाजिरी चलेगी आपकी मोहब्बत और शौक और खुलूस से। मेरे रब ने नबी आखिर ज़मान जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा को आखिरी नबी बना के भेजा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे आका पर तमाम किताबों, शरीयतों, अखलाक आलिया और सिफात कमालिया की तकमील फरमा दी। और कुरान में मेरे रब ने फरमा दिया कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। मेरा महबूब तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप नहीं, बल्कि वो तो खत्मुर रसूल बन के तशरीफ लाया है। अल्लाह ताला ने खातमुन नबिय्यीन फरमा दिया। अब मिर्जा कहता है कि जब खातम का माना आखिरी नहीं बल्कि मोर है, हुजूर नबियों की मोर है। अल्लामा महमूद आलूसी साहिब तफसीर रूल मानी फरमाते हैं कि खातम का माना आखिरी हो, फिर भी मेरे आका आखिरी नबी है, वाज़ेह है। अगर खातम का माना मोर हो
तो मोर जिस चीज पे लग जाती है न कोई चीज अंदर से बाहर जा सकती है, न बाहर से अंदर आ सकती है। जब मेरे आका नबियों की मोर है तो न अब किसी नबी से नबूवत छिन सकती है, न कोई दज्जाल नबी बन सकता है। नबी वही है जो मेरे आका से पहले आ चुके हैं। और फिर नबी के बाद नबी क्यों आता था? कि पहले नबी की तालीम में तब्दीली आ गई, तारीफ हो गई, मिट गई। मेरे आका की तालीम फरमा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। प्यारे तेरे कुरान के मुहाफिज हम हैं, तेरी शरीयत के मुहाफिज हम हैं, इसमें कोई माई का लाल तब्दीली नहीं कर सकता। फिर नबी के बाद दूसरा नबी उस वक्त आता था कि पहली तालीम मौजूद है लेकिन जमाना बदल गया, तकाज़े बदल गए, हालात बदल गए, नई हिदायत की जरूरत है। मेरे आका की तालीम फरमाया अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। प्यारे, हमने तुम्हें वो दीन अता फरमाया है जो हर दौर के लिए, हर शोबे के लिए, हर हालात के लिए, हर कम्युनिटी के लिए, हर मुल्क के लिए, क़यामत तक के लिए काफी है। फिर नबी के बाद नबी इसलिए आता था कि पहला नबी था बराज़म एशिया के लिए, अब बराज़म अफ्रीका के लिए नबी की जरूरत है। पहला नबी था इंग्लैंड वालों के लिए, अब अमेरिका वालों के लिए नबी की जरूरत है। लेकिन मेरे आका आए, फक़ुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीला। ऐ सारी कायनात वालों, जहां तक खुदा की खुदाई है वहां तक मेरी मुस्तफाई है। तारों से कह दो, तारों से कह दो अब कूच करें महताब मुनव्वर आते हैं। तारों से कह दो अब कूच करें महताब मुनव्वर आते हैं। कौमों के पैगंबर आ तो चुके, अब सबके पैगंबर आते हैं। फिर तो जो फरमाइए, कुरान में मेरे रब ने फरमाया कि आलम अल्लाह ने फरमाया ज़ख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन, सारे नबियों की रूहों से आग लिया कि तुम्हारे दौर में मेरा नबी आ जाए, तुम्हें नबूवत छोड़ के मेरे यार का कलमा पढ़ना पड़ेगा। मकामे गौर है, जब सारे नबी पाबंद हैं आमना के लाल के उम्मती होने की, तो उम्मतियों में से कोई कैसे नबी बन सकता है? तफसीर कबीर उठाइए, तफसीर कुर्तुबी उठाइए, तफसीर मालम तंसील उठाइए, तफसीर खाज़िन उठाइए कि लम्मा मुसा अलैहिस्सलाम इलल मस्जिदिल अक़सा बाअसल्लाहु आदम अलैहिस्सलाम व नबिय्युल मुरसलीन मिन हुल्दिही फ़अज़्ज़ना जिब्रील फ़क़ाल तक़द्दम या मुहम्मद फ़सल्लि लहुम। कि मेराज की रात मेरे आका जब बैतुल मुक़द्दस पहुंचे, अरे यारो समा क्या था, सेने चमन को अपनी बहारों पे नाज था, सेने चमन को अपनी बहारों पे नाज था। वो आ गए तो सारी बहारों पे छा गए। जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह, अज़ान देने के बाद तक़द्दम फ़सल्लि लहुम, मुसल्ला इमामत आपका मुंतज़िर है। मेरे आका मुसल्ला इमामत में तशरीफ लाए, सारे नबी पीछे हैं। मेरे आका ने इमामत फरमाई, शायर की रूह तड़पी, कहता नबियों में नबी ऐसे कि इमामुल अंबिया ठहरे, नबियों में नबी ऐसे इमामुल अंबिया ठहरे, हसीनों में हसी ऐसे कि महबूब खुदा ठहरे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, जश्न ईद मिलादुन नबी। जमात के बाद हर नबी ने खुतबा दिया। मूसा अलैहिस्सलाम बोले, फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कल्लमनी तकलीमा। सब तारीफें उस रब के लिए हैं जिसने मुझे कलीमुल्लाह बनाया है। सुलेमान अलैहिस्सलाम आते हैं, फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सख्खर लिया रियाह। सब तारीफें उस खालिक के लिए हैं जिसने हवाएं मेरी ताबे बनाई हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े हुए, फरमाते अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी
इत्तखज़नी खलीला, सब तारीफें उस रब के लिए हैं जिसने मुझे खलीलुल्लाह बनाया है। अरे यारो, यहाँ से स्टेज सेक्रेटरी अजीज मुज़फ़्फ़रदीन या डॉक्टर नवारुल हक थे, वहाँ मेरा ईमान जो है कि स्टेज सेक्रेटरी जिब्रील अमीन होगा। जब उसने मेरे आका को दावत दी होगी तो यकीनन कहा होगा कि दिल मुस्तर तेरे नालों का जवाब आया है, दिल मुस्तर तेरे नालों का जवाब आया है, बेनकाब आज कोई हुस्न मआब आया है, कितनी बेरंग थी, बेरौनक थी, बेकैफ थी, आप आए हैं तो महफिल पे शबाब आया है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सरकार की आमद, मंठार की आमद। मेरे आका ने खुतबा क्या दिया? 3 जुमले बोले और सारे नबियों के खुतबों पे नंबर ले गए। फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलनी फातिहन व खातिमा व अरसलनी इलल खल्क़ काफ़ा व अरसलनी रहमतन लिल आलमीन, कि सब तारीफें उस रब के लिए है जिसने नबूवत की इब्तिदा भी मुझ पे फरमाई है, नबूवत की इंतहा भी मुझ पे फरमाई है। सुभान अल्लाह। सब तारीफें उस रब के लिए है कि जिसने मुझे सिर्फ मक्का के लिए नहीं बल्कि आलमीन के लिए रहमत बना के भेजा है। सब तारीफें उस रब के लिए है जिसने मुझे सऊदी अरेबिया के लिए नहीं बल्कि सारी नस्ल इंसानी के लिए नबी बना के भेजा है। मेरे आका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बोले, फरमा बिहाज़ा फद्दलकुम मुहम्मदन, क्या है अंबिया और रसूलो, अल्लाह ने मोहम्मद अरबी को इसी वजह से फजीलत अता फरमाई है कि नबूवत की इब्तिदा भी उन पे फरमाई है, नबूवत की इंतहा भी उन पे फरमाई है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम ने सलाम भी यही पेश किया, अस्सलामु अलैका या अव्वलो, अस्सलामु अलैका या आखिरो, सलाम हो तुम पर है ऐ ओ नबी जो सबसे पहले आने वाला है, सबसे पहले इसका नूर पैदा किया गया, सलाम हो ऐ नबी जो सबसे आखिर में तशरीफ लाने वाला है। मेरे आका ने आप भी अपनी शान यही बयान फरमाई कि अल्लाह ने नबूवत की इब्तिदा भी मुझ पे फरमाई है, इंतहा भी मुझ पे फरमाई है। फिर चश्मे फलक ने यह मंजर भी देखा कि मेरे आका की महफिल सजी है। हज़रत उमर फारूक आए, उन्होंने तौरात उठाए हुए थे। अर्ज़ करते हुजूर, तौरात के कितने अच्छे मसाइल हैं। मेरे आका जलाल में आ गए, फरमाया लो बदालकुम मूसा फत्तबातुमूहु वतरक्तुमूनी लदललतुम अन सवाइस सबील लौ कान मूसा हय्यन अल-यौम मा वसिअहु इल्ला इत्तिबाई। ओ उमर, तू तौरात की बात करता है, अगर आज साहिब तौरात करीमुल्लाह होते तो तौरात के हादी बन के ना आते, मेरे कुरान के कारी बन के। फिर बुखारी मुस्लिम की मुतफ़क़ अलैह हदीस है, फी क़िस्सतिल अर्ज़ अलल्लाह तआला यौमल क़ियामा फ़ाज़िअन नास इला अंबिया अलैहिमुस्सलाम क़ाल अलैहिस्सलाम अना सय्यदु वुल्द आदम फ़यक़ूलु ईसा अलैहिस्सलाम इज़हबू इला गैरी इज़हबू इला मुहम्मद फ़यातूना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़यक़ूलूना या मुहम्मद अंत रसूलुल्लाह व खातमुल अंबिया। कि मैदान हश्र लोग घबरा के नबियों के दरवाजों की तरफ जाएंगे, हर नबी का दरवाजा खटखटाते ईसा रूहुल्लाह के पास आएंगे। ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे इज़हबू इला गैरी इज़हबू इला मुहम्मद। क्यों नस्ल इंसानी वालों, जिसमें हिंदू भी होंगे, सिख भी होंगे, यहूदी भी होंगे, ईसाई भी होंगे, मुसलमान भी होंगे, तमाम नस्ल इंसानी होगी कि इज़हबू इला मुहम्मद, कि अगर खैरियत चाहते हो, शफाअत चाहते हो तो दर मुस्तफा पे चले जाओ। अल्लाह सारी नस्ल इंसानी का जुलूस मेरे आका के कदमों में आएगा और कहेगा या मोहम्मद अंत रसूलुल्लाह, ऐ मोहम्मद आप अल्लाह के रसूल हैं, व खातमुल अंबिया, और आखिरी नबी है, सारे नबियों के दरवाजे खटखटा के आए हैं, अब तेरे सिवा कोई दर नहीं बचा, बताओ क्या कहना है। मेरे आका कहेंगे आना लहा, इस काम के लिए मैं
یا رسول اللہ کوئی در نہیں بچا، اب کس در پہ جائیں؟ آپ آخری نبی ہیں۔ پھر سنیوں کے امام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلی کی روح تڑپی، فرماتے آنا لہا کہہ کے عاصیوں کو لیں گے وہ آغوش مرحمت میں، آنا لہا کہہ کے عاصیوں کو وہ لیں گے آغوش مرحمت میں، عزیز اقلوتا جیسے ماں کو نبی کو اپنا غلام ہوگا۔ ادھر وہ گرفتوں کو تھام لیں گے، ادھر وہ گرفتوں کو تھام لیں گے، ادھر وہ پیاسوں کو جام دیں گے، صراط و میزان حوض کوثر شہید و عالی مقام ہوگا۔ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ سمجھ آ رہی ہے؟ نعرہ بڑا ڈھیلا ہے، ہائے ہائے ہائے، نعرہ اس جذبے سے لگائیں، نعرہ اس بلبلے سے لگائیں کہ فضاؤں کی وسعتوں کو چیرتا ہوا سب سے گنبد کی جالیوں کو چون لے۔ ادھر وہ گرفتوں کو تھام لیں گے، ادھر وہ گرفتوں کو تھام لیں گے، ادھر وہ پیاسوں کو جام دیں گے، صراط و میزان حوض کوثر شہید و عالی مقام ہوگا۔ گناہگاروں کا روز محشر شفیع خیر الانام ہوگا، گناہگاروں کا روز محشر شفیع خیر الانام ہوگا، دلہن شفاعت بنے گی، دولہا نبی علیہ السلام ہوگا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ پھر مسلم سے حدیث پڑھ رہا ہوں، موضوع ذہن میں رکھیں، ابھی بہت کچھ بیان کرنا ہے، آپ کے ذوق کی باتیں ابھی باقی ہیں۔ میرے آقا نے فرمایا فضلت علی الانبیاء بست، اوتیت بجوامع الکلم، نصرت بالرعب، احلت لی الغنائم، جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، ارسلت الی الخلق کافہ، ختم بی النبیون۔ فرمایا میرے رب نے نبوت کے حوالے سے مجھے 6 ایسی خصوصیتیں دی ہیں کہ آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کسی نبی کو غالب نہیں۔ فرمایا مجھے جوامع الکلم عطا کیے گئے، مال غنیمت میری امت کے لیے حلال کر دیا گیا، میں نے زمین پہ قدم رکھا، پہلی امتوں کی نماز مسجد کے علاوہ نہیں ہوتی تھی، میرے قدم کی برکت سے رب نے ساری زمین کو پاک اور مسجد بنا دیا۔ فرمایا میں ساری نسل انسانی کے لیے نبی بن کے آیا ہوں، اور اللہ نے مجھ پہ نبوت کے دروازے کو بند فرما دیا ہے۔ شاعر کہتا ہے پے کرے دل ربا بن کے آیا، پے کرے دل ربا بن کے آیا، اور روح ارض و سما بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے تو حبیب خدا بن کے آیا۔ پھر توجہ فرمائیے، اب بخاری اور مسلم سے متفق علیہ حدیث پڑھ رہا ہوں۔ میرے آقا نے فرمایا ان مثلی ومثل الانبیاء من قبلی کمثل رجل بنا بیتا فاحسنہ واجملہ الا موضع لبنۃ من زاویہ فجعل الناس یطوفون به ويعجبون به ويقولون هلا وضعت هذه اللبنة فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي۔ میرے آقا نے فرماؤ میرے غلاموں، میری مثال اور پہلے نبیوں کی مثال یوں ہے جیسے کسی نے محل بنایا، حسین بنایا، جمیل بنایا، ایک کونے میں ایک اینٹ کی جگہ چھوڑ دی گئی، جو بھی آتا دیکھتا محل کی تعریف کرتا، کہتا بڑا حسین ہے، جمیل ہے، یہ اینٹ کیوں نہیں لگائی گئی؟ فرمایا اللہ نے نبوت کا جو محل تعمیر کیا سارا مکمل تھا، صرف ایک کمی تھی، میں آیا نبوت کا محل مکمل ہو گیا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ رحمتیں دو جہاں مون سے انس و جہاں، تجھ سے رتبہ کسی نے بھی پایا نہیں، تو حبیب خدا رب نے تیرے سوا عرش پر کوئی مرسل بلایا نہیں، تو ہے آقا کل، تو ہے فخر الرسول، تو ہے خیر الورا، تو ہے صدر العلا، اپنا بھیجے گا کوئی نبی میرے رب تیرے سے پہلے کوئی تجھ سے آیا نہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ پھر میرے آقا
आका की हदीस है, बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। मेरे आका ने फरमाया इन्ना ली अस्मान, फरमाया मेरे कई नाम हैं, अना मुहम्मद, अना अहमद, अना हाशिर अल्लज़ी युस्अल नास अला क़दमी, अना माही अल्लज़ी यमहुल्लाहु बिल कुफ्र व अना आकिब अल्लज़ी लैसा बअदहु नबिय्युन। हुज़ूर ने फरमाया अल्लाह ने मेरे कई नाम मुझे अता फरमाए हैं। मैं मोहम्मद हूँ जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ की गई है, मैं अहमद हूँ रब की सबसे ज्यादा तारीफ करने वाला हूँ, मैं हाशिर हूँ जिसके कदमों में सारी मखलूक का हशर होगा, मैं माही हूँ कुफर को मिटाने वाला हूँ, मैं आकिब हूँ, आकिब वो है जिसके बाद कोई नबी नहीं आ सकता, और मैं आकिब हूँ जिसके बाद कोई नबी आ नहीं सकता। फिर तवज्जो फरमाइए कि इस मिर्जे ने कहा कि मैं इमाम मेहदी हूँ, हालांकि मेरे आका इमाम मेहदी की खसूसियात बता चुके। फरमाया इमाम मेहदी उसका नाम मेरे नाम पर होगा, यानी मोहम्मद होगा, मेरी नस्ल मेरी बेटी फातिमा और हसन की औलाद से होगा। आपने ये भी फरमाया कि उसकी माँ का नाम मेरी माँ के नाम पे होगा, उसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम पर होगा। और फिर मिर्जे ने कहा कि मैं ईसा हूँ। ये अहले इस्लाम का अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम कुर्बे क़यामत में आएंगे। मेरे आका से पूछा गया, मेरे आका ने फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदिही लयूशकन्ना अन यंज़िला ईसा इब्न मरियम फीकुम अदलन हकमन, कि मुझे रब की कसम है कि ईसा रूहुल्लाह आएंगे, हाकिम बन के आएंगे, आदिल बन के आएंगे। मेरे आका से पूछा गया कहाँ आएंगे? मेरे आका ने फरमाया दमिश्क की जामिया मस्जिद के मशरकी मीनारे पे आएंगे, सफेद मीनारे पे आएंगे, तो फरिश्तों के कांधों पे हाथ रख के आसमान से उतरेंगे, सीढ़ियां खुद उतर के आएंगे, घुंघराले बाल होंगे, सुबह की जमात का वक्त हो चुका होगा, इमाम मेहदी मुसल्ले पे जा चुके होंगे, वो कहेंगे ताल सल्ले लना, ईसा आइए जमात करें। आप फरमाएंगे ला अन्ना बादकुम अला बादिन नुमया तकरीमतन लिहाज़िल उम्मा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे नहीं, तुम खुद जमात कराओ, अल्लाह ने इस उम्मत को फजीलत दी है कि वो इमाम बनेंगे, मैं मुक्तदी बनूंगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, सरकार की आमद, सोने की आमद, जश्न ईद मिलादुन नबी। फिर आपको बताना चाहिए कि खत्म नबुव्वत के अव्वलीन मुहाफिज कौन है। तवज्जो फरमाइए, निगाह नबुव्वत के मरकज़ अव्वल, तूर नबुव्वत के सीना अव्वल, तस्काए मुहम्मदिया के तिलमीज़ अव्वल सिद्दीक़ अकबर हैं। जब सिद्दीक़ अकबर ने खिलाफत संभाली, रोमन सुपर पावर से हमले का खतरा, ईरान सुपर पावर से हमले का खतरा, उसामा के लश्कर की रवानगी का मसला, मदीना के यहूदियों की साथ से, मानीन ज़कात की साथ से, उधर मुसलमान कज़्ज़ाब का दावा नबुव्वत, आपने फरमाया सहाबा सारे काम बाद में होंगे, बाकी नबुव्वत की सरकौबी पहले होगी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सरकार की आमद। आपने फरमाया कि बाग़िए नबुव्वत की सरकौबी पहले होगी। इस्लाम की पहली जितनी जंगें हैं, बदर है, हुनैन है, ओद है, सब दिफाई है। फरमाया मुनकरीन खुदा के खिलाफ जंग दिफाई होगी, मुनकर मुस्तफा के खिलाफ चढ़ाई करेंगे। 1200 किलोमीटर आपने अपनी आर्मी भेजी। खालिद बिन वलीद शर्जील बिन हसना की ज़ेर क़यादत सहाबा थे 13,000 और मुसलमा के लश्कर था 50,000। पहले मुसलमानों को फतह नहीं मिल रही थी। अजीम जर्नैल खालिद बिन वलीद ने कहा, ओ सहाबा की जमात, जब काफिरों से जंग होती है, कोड वर्ड होता है अल्लाहु अकबर, नारा तकबीर होता है। जब मुनकरीन रिसालत से जंग है, उधर
بھی داڑھی ہے، ادھر بھی داڑھی ہے، ادھر بھی کلمہ ہے، ادھر بھی کلمہ ہے، ادھر بھی نماز ہے، ادھر بھی نماز ہے. اب کوڈ ورڈ ہوگا یا محمد ہو. نہیں سمجھی آپ نے بات؟ آپ نے نہیں سمجھی میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ فرمایا کوڈ ورڈ ہوگا یا محمد ہو. یہ کوڈ ورڈ بریلویوں کا نہیں، صحابہ کرام کا کوڈ ورڈ ہے. سب سے پہلے یا محمد ہوتا کوڈ ورڈ کہنے والے احمد رضا نہیں، خالد بن ولید ہے یا صدیق اکبر ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد. اب کذبات اور گرد و نواح والے توجہ فرمائی. مجاہدین کے منہ میں کوڈ ورڈ کیا ہے؟ یا محمد ہو. وہاں شہید بھی ہو رہے مسلمان، 700 صرف حافظ شہید ہوئے. اگر یہ کلمہ شرکیہ ہے تو آخری لمحے شرک کر رہے تھے. میرا سوال ہے صحابہ کے منہ میں یہ شرکیہ اگر یا محمد ہو شرک ہے، صحابہ آخری لمحے شرک کر رہے تھے. انما الاعمال بالخواتین، عمل کا دار و مدار تو خاتمے پر ہوتا ہے. صحابہ کے منہ میں آخری لفظ یا محمد ہوتا تھا. سبحان اللہ. اور پھر اللہ نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی. 20,000 کے قریب منکرین رسالت فی النار ہو گئے. 1000 صحابہ شہید ہوئے. اور یہاں بڑی لطف کی بات ہے کہ حضرت خالد بن ولید نے جب آدمی بھیجا نا مسلمہ کے پاس، اپنا صحابی بھیجا کہ محمد عربی کا کلمہ پڑھ لو یا پھر جنگ کرو. اس نے کہا تو مجھے نبی مانتا ہے؟ صحابی کو اس نے کہا نہیں، میں تو محمد عربی کو نبی مانتا ہوں. اس نے کہا اس کو تیل کے ابلتے ہوئے کڑھا میں ڈال دو. جب تیل کے کڑھا کے قریب لے گئے تو انہوں نے مسلمہ نے کہا اس سے آخری خواہش پوچھو کہ تمہاری آخری خواہش کیا ہے. جب تیل کے کڑھا کے قریب آخری لمحہ ہے، مصطفیٰ کا غلام صحابی ہے، اس نے کہا آخری خواہش یہ ہے جب جل کے راکھ ہو جاؤں میری راکھ مدینے کے راستے پہ ڈال دینا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، علماء اہل سنت. سچ کہا کسی شاعر نے کہ طیبہ میں گر مجسر تو گز زمین ہوتی، طیبہ میں گر مجسر تو گز زمین ہوتی، میں ان کے قریب بستا دل کو قرار ہوتا، مر مٹ کے خوب لگتی مٹی میری ٹھکانے، کرور کی راہ گزر پہ میرا مزار ہوتا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سرکار کی آمد، منٹار کی آمد، دلدار کی آمد. مرزا غلام احمد قادیانی جو سیالکوٹ کے ڈپٹی کمشنر کی عدالت میں 15 روپے پر ملازم کلرک تھا، پٹواری کے امتحان میں فیل ہوا، مختلف دعوے شروع کیے. 1889 میں محدث ہوں، میں محدث ہوں، میں مجدد ہوں. کبھی کہتا میں سلی نبی ہوں، کبھی کہتا بروزی نبی ہوں، کبھی کہتا اصلی نبی ہوں، کبھی کہتا میں عیسیٰ ہوں، کبھی کہتا میں امام مہدی ہوں، کبھی کہتا میں محمد ہوں، کبھی کہتا محمد سے افضل. اب ازل سے حق و باطل کی جنگ جاری ہے، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار ابو لہب. اب میرے رب کی یہ سنت ہے کہ جب باطل آتا ہے اس کے مقابلے میں حق بھیجتا ہے. اللہ نے جب باطل ابلیس کی شکل میں آیا، حق آدم صفی اللہ بن کے آ گیا. جب باطل فرعون کی شکل میں آیا، حق موسیٰ کلیم اللہ بن کے آ گیا. جب باطل نمرود بن کے آیا، حق ابراہیم خیر اللہ بن کے آ گیا. جب باطل ابو جہل بن کے آیا، حق محمد حبیب اللہ بن کے آ گیا. جب باطل مسلمہ کذاب بن کے آیا، حق صدیق اکبر بن کے آ گیا. جب باطل قیس اور کسریٰ بن کے آیا، حق عمر فاروق بن کے آ گیا. جب باطل مرحب بن کے آیا، حق علی بن کے آیا. جب باطل یزید بن کے آیا، حق امام حسین بن کے آ گیا. جب باطل فتنہ تادار کی شکل میں آیا، حق غوث جیلانی بن کے آ گیا. جب باطل راجو بن کے آیا، حق داتا علی حجویری بن کے آیا. جب باطل جیبال بن کے آیا، حق مجدد الفسانی بن کے آیا. جب باطل اکبر و جہانگیر بن کے آیا، حق
कदजानी बन के आया, हक पीर मेरे अली बन के आया। बात नहीं समझी आपने? जब बातिल फितरे तातार की शक्ल में आया, हक खां से जिलानी बन के आया। जब बातिल राजी बन के आया, हक दाता अली हजवेरी बन के आया। जब बातिल जयपाल बन के आया, हक मोइनुद्दीन चिश्ती बन के आया। जब बातिल अकबर और जहांगीर बन के आया, हक मुजद्दिद फैसानी बन के आया। जब बातिल अंग्रेज बन के आया, हक कलाम फजल खैराबादी बन के आया। जब बातिल मिर्जा दज्जाल बन के आया, हक मेरा पीर पीर मेरे अली बन के आया। नारे रिसालत, जश्न मिलादुन्नबी, सरकार क़ियामत, मंठार क़ियामत, उलमाए आले सुन्नत। समझ आ रही है? पीर मेरे अली फरमाते हैं मलफूज नंबर 61 में कि ख्वाब में मुझे आका दो जहां का दीदार हुआ। आपने फरमाया मेरे अली तू चुप बैठा है और मिर्जा दज्जाल तावील की कैंची से मेरी हदीसों को कतर रहा है। पीर साहब उठे, मिर्जा के रद में बड़े सगीर में सबसे पहली उठने वाली आवाज मेरा पीर पीर मेरे अली की है। पहले किताब लिखी शम्से हिदायत, मिर्जे ने को बड़बड़ की, जवाब में सैफ चिश्ती आई लिखी, मिर्जे पे मौत आ गई, मेरे पीर की किताब का जवाब ना सका। नहीं समझी बात? जब मिर्जा किताब से लाजवाब हुआ, उसने कहा पीर मेरे अली आओ मेरे साथ मुनाजरा कर लो। पीर मेरे अली गोरड़ा शरीफ से चले, फरमाते मैंने चेलम का दर्जा अबूर किया। मुझे उलमाए देवबंद और उलमाए बरेली के पीर हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की ने जो मक्का में कहा था कि आप मक्का न रहे, इंडिया में आपके जिम्मे बड़ा काम है, मुझे याद आया कि हाजी इमदादुल्लाह का इशारा मिर्जा दज्जाल के साथ मुकाबले का था। लाहौर पहुंचे, अब मिर्जा मेरे पीर का मुकाबला कब कर सकता था? मिर्जे ने कहा मुनाजरा तकरीरी नहीं तहरीरी होगा कि आप भी फसी अरबी में सूरत फातिहा की तफसीर लिखे, मैं भी लिखूंगा। मुकाबला ये होगा कि अल्फाज किसके अच्छे हैं अरबी के और जल्दी कौन लिखता है। पीर साहब ने कहा जाहिल, तू नबूवत का मुद्दई है, मैं गुलामी मुस्तफा का मुद्दई हूँ। ये क्या मुकाबला है? फसी अरबी और जल्दी, ये तो कोई सकाला लिख सकता है। कागज और कलम तू भी रख दे, मैं भी रख देता हूँ, इसका कलम खुद लिखेगा, सच्चा है झूठा झूठा। मिर्जे ने वफद भेजा कि पीर साहब मुनाजरा नहीं मुबाला होगा। मुबाला ये होगा कि एक लंगड़ा और एक अंधा लाते हैं, आप भी दुआ करें मैं भी करता हूं, जिसकी दुआ से अंधा ठीक हो जाए, लंगड़ा ठीक हो जाए, वो सच्चा है। पीर साहब ने कहा लंगड़े के तो ऑपरेशन से भी ठीक हो जाते हैं, ये कोई मुकाबला नहीं, तो मुर्दे लाते हैं, एक तो तू जिंदा करे तो मैं जिंदा। नबी नहीं समझी आपने बात? फाइल निकालो फाइल। वो हमारे अनवर साहब साहबजादा इफ्तिखार नस्ल थे फैसलाबाद वाले, उनका शेर मुझे बड़ा पसंद है। फरमाते अन्य कुतियां थी नहीं शिकारू दे, अन्य कुतियां थी नहीं शिकारू दे, किधर शेरों के नाल नहीं लड़ सकते, बोला उन्हें की मैदानी जाना तेरे मोहम्मदी बेगम दीवाने भरता। फिर लाहौर में मेरे पीर जमात अली शाह साहब आए 1908 में शाही मस्जिद में तकरीर करते हुए फरमाया कि
24 گھنٹے میں مرزا زنار نہ ہو جائے تو مرضی میرے ساتھ کر لیں۔ دنیا نے کہا جماعت علی شاہ بڑا چیلنج کر دیا ہے، فرمایا چیلنج کیا نہیں کہلایا گیا ہے۔ 24 گھنٹے سے پہلے مرزا لیٹرین میں فنا ہو گیا۔ اب ذرا توجہ فرمائیے، یہ ہے مرزے کی شکل، ہائے ہائے ہائے، نظر آ رہی ہے؟ اتنا بدصورت انسان دنیا میں کبھی آپ نے نہیں دیکھا ہوگا۔ دیکھیں لعنت ہے اس پر، اور آقا کی تصویر تو ہے نا، یہ ہے پیر میرے علی۔ ہائے ہائے، سبحان اللہ، نہیں سمجھی آپ نے بات؟ بیٹھے ہو نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، دربار عالیہ گولہ شریف، دربار عالیہ گولہ شریف، پیر مہر علی صاحب۔ اور کے نواب اور گرد و نواح والے بتاؤ، اگر میرے علی کا حسن یہ ہے تو محمد علی کا حسن کیا ہوگا؟ ہائے ہائے ہائے، اگر غلام مصطفیٰ کا حسن یہ ہے کتاب نہیں لائی جاتی تو میرے علی کے آقا کے حسن کا حال کیا ہوگا؟ بخاری سے حدیث پڑھ رہا ہوں، حدیث موجود ہے، اذا سر استنار وجہہ کانہ قطعۃ قمر، جب آقا خوش ہوتے تھے چہرہ یوں لگتا تھا جیسے چاند کا ٹکڑا ہو۔ پھر شاعر کی لطف بھی کہتا سورج کی ہو کرن، سورج کی ہو کرن یا ضیاء مہتاب کی، سب ہے زکوٰۃ حسن رسالت مآب کی۔ سورج کی ہو کرن یا ضیاء مہتاب کی، سب ہے زکوٰۃ حسن رسالت مآب کی، میں نے پسند ذات محمد کو کر لیا، لائے جہاں مثال میرے انتخاب کی۔ نعرہ تکبیر، اسی تقریر سن کے تاکھ چاند نہ ہوئے، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ آپ نے گھبرانا نہیں، میں نے ابھی بہت کچھ بیان کرنا ہے، توجہ فرمائیے۔ شاعر کی روح میرا چشتی ذوق ہے، آپ نے شعر پر دار نہیں دی۔ سورج کی ہو کرن یا ضیاء مہتاب کی، سب ہے زکوٰۃ حسن رسالت مآب کی، میں نے پسند ذات محمد کو کر لیا، لائے جہاں مثال میرے انتخاب کی۔ ہائے ہائے ہائے، میرے ہمارے طالب علم بیٹھے ہیں، انوار صاحب شعر کا مزہ نہیں ہے، شعر کا مزہ تب ہے جبریل پڑھے کہ سورج کی ہو کرن یا ضیاء مہتاب کی، سب ہے زکوٰۃ حسن رسالت مآب کی، میں نے پسند ذات محمد کو کر لیا، لائے جہاں مثال میرے انتخاب کی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اکھا نعرہ حیدری لگنا کتنے جواب میرے، نعرہ حیدری، مطلب کونہ تو جواب نہیں آ رہا، نعرہ حیدری۔ بات سمجھے حضرات؟ اب مزہ تب ہے، مزہ تب ہے شعر جبریل نے پڑھے خود خالق کہہ دے، ہائے ہائے ہائے، نہیں سمجھی آپ نے بات، خود خالق کہے کہ سورج کی ہو کرن یا ضیاء مہتاب کی، سب ہے زکوٰۃ حسن رسالت مآب کی، میں نے پسند ذات محمد کو کر لیا، لائے جہاں مثال میرے انتخاب۔ ہائے ہائے، میرے جٹ برادری بیٹھی ہے، شعر پنجابی سے نہ پڑھ دوں زندگی کہ تو میرا محبوب نے ڈٹھا، تو میرا محبوب نے ڈٹھا، جنہوں ویکھ کے چن شرماوے، جیو کھولے ول زلفاں دے راہی راہ بھل جا، جیو کھولے ول زلفاں دے راہی راہ بھل جاوے، جیو نکلے سیر گلشن نو سارا گلشن سیز نواوے، آزم ایڈا سونا ساکی من کدے نظر نہ آوے۔ نہیں سمجھی آپ نے بات؟ آج لوگ کہتے ہیں شبیر حسین، سمجھنے والے سمجھیں گے، ہمارے عقیدے پہ آ گیا ہے انوار صاحب، بڑی بات ہے، ادھر آ گیا ہے نعرہ تکبیر، بل سمجھی کرو اور کلمات آلو، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ آپ نے بات نہیں سمجھی،
अलैकुम बिस्मिल्लाह कह के उनका जिंदा कर देता हूँ। सुनियो, मुबारक हो तुम्हें, मुबारक हो, तो मेरे अली तुम्हारे अकीदे में है। सरकार क़यामत, मंठार क़यामत, उलमाए आले सुन्नत। और अगर मेरे अली झूठा है, मुशरिक है, मुझे मुसलमान का चेहरा तो दिखा जरा। हाय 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 हाय। फरमाया कलम रख तू भी, मैं रखता हूँ, जिसका कलम खुद लिखे सच्चा। मुर्दा ले आ, मैं भी जिंदा करता हूँ, तू भी करके दिखा। मौलवी सनाउल्लाह अलैहि हदीस मिला पीर मेरे अली से। शायद कोई कहे ना किस अकीदे से है। उसने कहा आप तो बहुत बड़े स्कॉलर हैं, आप कहते हैं जो जाए बाबा फरीद के मज़ार पे जन्नती है, दरवाजे से गुजर जाए जन्नती है। आपने फरमाया बुखारी और मुस्लिम की हदीस नहीं पढ़ी। मौलाना साहब, हदीस क्या है कि सयाहीन मुलाका अल्लाह के पास जाते हैं कि जमीन पे तो महफिल जिक्र बताओ। आज कहते हैं अल्लाह जमीन के फलां कोने में तेरे बंदे तेरा जिक्र कर रहे थे। अल्लाह फरमाता मांगते क्या थे, पनाह किससे मांगते थे? फरिश्ते कहेंगे या अल्लाह जन्नत मांग रहे थे, दोज़ख से पनाह मांग रहे थे। मेरा रब कहेगा कि फरिश्तों जाओ, मैंने दोज़ख से रिहाई भी दे दी, जन्नत भी अता फरमा दी। पीर मेरे अली ने सनाउल्लाह मरसली को सुनाई। फरिश्ते कहेंगे या रब्बे फीहिम रजुलुन खत्ताउन इन्नमा मर्रा फजल समाहुम। या अल्लाह बहुत बड़ा गुनाहगार उनमें बैठा था जो जिक्र करने नहीं आया, गुजर रहा था भाई दबे बैठ गया। मेरा रब फरमाएगा लहू गफर, तो फरिश्तों उस बहुत बड़े गुनाहगार की भी हमने बख्शिश फरमा दी। अब फरिश्ते कहेंगे या अल्लाह बहुत ही बड़ा गुनाहगार, बख्शिश क्यों? मेरा रब कहेगा फरिश्तों हमने उसूल बना दिया है, लहुमुल कौम ला यस्का बिहिम जलीसुहुम। मेरा जिक्र करने वाले हैं कौम ही ऐसी है जो इनका संगी बन जाए, हम उसके चेहरा नहीं देखते, यारों की तरफ देखते। समझी है? आपने फरमाया आम महफिल जिक्र में आने वाला गुनाहगार अगर बख्शा जा सकता है तो फरीदुद्दीन गंज शकर की दरवाजे से गुजरने वाला क्यों नहीं बख्शा जाता? अल्लाह। फिर इस पाकिस्तान में 1953 में जब खत्म नबूवत की तहरीक चली, कुर्बानी देने वाले और फिरके के आदमी नहीं थे। सुन्नियों के मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी थे, अब्दुल गफूर हजारवी थे, साहबजादा फैजुल हसन थे, अल्लामा अबुल बरकात थे, अल्लामा अबुल हसनात थे, अल्लामा महमूद अहमद रिजवी थे। मेरे वालिद वकार इस सारे इलाके में तकरीरें करने वाले थे। हुकूमत ने गोली चलाई, नाज़िमुद्दीन की हुकूमत थी, ख्वाजा नाज़िमुद्दीन की। 10,000 मुसलमान शहीद हुए 1953 की तारीख। मस्जिद वजीर खान में जलसा हुआ, उस वक्त 1 यूनिट था। अमीर मोहम्मद खान नवाब अफ्ताराबाद गवर्नर था पूरे दोनों पाकिस्तानों का। ख्वाजा नाज़िमुद्दीन की हुकूमत, मस्जिद वजीर खान में गोली चली, मस्जिद के परनालों से खून पानी की तरह बह रहा था। उस वक्त मर्द मुजाहिद, मर्द गाजी मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी आप आए मस्जिद वजीर खान में। फरमाया डिक्टेटर ओ अमीर मोहम्मद खान, तेरी मूंछों से बगावत हो सकती है, मोहम्मद की जुल्फों से बगावत नहीं हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, उलमाए अहले सुन्नत। नहीं समझी आपने बात? अब्दुल सत्तार खान नियाजी ने कहा और नवाब अफ्ताराबाद, तेरी बड़ी बड़ी मूंछों से बगावत हो सकती है, मुस्तफा की जुल्फों से बगावत नहीं। और अल्लामा अब्दुल सत्तार खान नियाजी और खलील अहमद कादरी सुन्नियों के आलिम थे, दोनों को फांसी का ऑर्डर दे दिया गया, फांसी पर लटका दो। हुकूमत के खिलाफ तारीख चली है, इन्होंने चलाई है। अल्लामा अबुल बरकात खलील अहमद कादरी के वालिद थे। खबर पहुंची कि आपके बेटे को फांसी की सजा होगी। फरमाया दोस्तों मिठाई ले, मिठाई लाओ। उन्होंने कहा मिठाई किस लिए? फरमाया मेरे बेटे खलील की कुर्बानी रब ने अपने हबीब के लिए कबूल कर ली है। गोया मौलाना अब्दुल बरकात कहते थे क्या पेश करूं आका, क्या
چیز ہماری ہے، کیا پیش کروں آقا، کیا چیز ہماری ہے کہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، علماء اہل سنت۔ مولانا دستار خان نیازی کو پھانسی کی کوٹری میں بند کیا گیا۔ جیل سپریڈنٹ آیا ملاقات کے لیے، کہنے لگا نیازی صاحب آپ تو موٹے ہو گئے، لوگ تو یہاں کے مرنے لگتے ہیں، آپ موٹے ہیں۔ فرمایا میں خوش اس لیے ہوں کہ قتل کے کیس میں نہیں آیا، ڈاکے میں نہیں آیا، مصطفیٰ کی زلفوں کا سیر ہو کے آیا ہوں۔ یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی بات نہیں، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی بات نہیں، جس حج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، منٹھار کی آمد، مکی کی آمد، پیارے کی آمد۔ سمجھ آ رہی ہے؟ 6 دن اور 7 راتیں علامہ دستار خان نیازی پھانسی کی کوٹری میں رہے، پھر گورنمنٹ نے عوام کے پریشر کے تحت ان کی پھانسی کی سزا عمر قید میں بدلی۔ نوید صاحب بیٹھے، ہمارے صحافی دوست بیٹھے، صحافی گئے نیازی صاحب سے انٹرویو لینے کہ نیازی صاحب آپ کی عمر کتنی ہے، ویسے حالات پوچھے۔ انہوں نے کہا میری ٹوٹل عمر 6 دن اور 7 راتیں ہیں۔ نہیں سمجھی آپ نے؟ میری ساری عمر 6 دن اور 7 راتیں ہیں جو مصطفیٰ کے نام پر پھانسی کی کوٹری میں گزاری ہے، عمر ہے ہی وہی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، آقا کی آمد۔ تمنا ہے کہ جا کر گر پڑے دل تیر قاتل پر۔ عزیزہ تمنا ہے کہ جا کر گر پڑے دل تیر قاتل پر، نظر روئے محمد پر، گلا شمشیر قاتل پر۔ نہیں سمجھی آپ نے بات؟ پھر وہ نیازی گئے مدینہ شریف، دستار خان نیازی کہاں گئے؟ مدینہ شریف گئے، وہاں بھی ترہ لگا ہوا تھا، ترہ لگا تھا۔ کسی نے کہا حضرت یہاں تو عاشق عائزی کر کے آتے ہیں، آپ مدینہ میں بھی ترہ لگا رکھا ہے۔ فرمایا میں دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ نیازی کا وہ ترہ ہے جسے جنرل ضیاء الحق کا ماشاءاللہ نے جھکا سکا، بھٹو کا سول ماشاءاللہ نے جھکا سکا، فیلڈ مارشل ایوب خان کا ماشاءاللہ نے جھکا سکا، جھکتا ہے تو مصطفیٰ کے در پہ جھکتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ قصر شاہی میں کب وہ اپنا قدم رکھتے ہیں، انوار صاحب قصر شاہی میں کب وہ اپنا قدم رکھتے ہیں، سر اپنا جو ان کی دہلیز میں خم رکھتے ہیں، سر اپنا جو ان کی دہلیز میں خم رکھتے ہیں۔ پھر یہی نیازی صاحب اللہ نے اس کو کتنا مقام دیا، کتنی شان دی۔ فرمایا اللہ کی قسم اگر پھانسی مجھے لگانے لے گئے تو سب سے پہلے پھانسی کے پھندے کو چوموں گا، سب سے پہلے پھانسی کے پھندے کو چوموں گا کہ مصطفیٰ کے عشق میں پھانسی میں لپٹ رہا۔ شاعر کی روح تڑپی کہتا جانا تیری آنکھوں پر ایمان لٹا بیٹھے، جانا تیری آنکھوں پر ایمان لٹا بیٹھے، ہم رونق ہستی کا سامان لٹا بیٹھے، ایک ان کے اشارے پر ہم عشق دیوانے دل پہلے لٹا بیٹھے پھر جان لٹا بیٹھے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ ختم نبوت کے ٹھیکیدار سب کہاں تھے؟ 1973 کی اسمبلی میں قائد اہل سنت مولانا شاہ احمد نورانی گئے اسمبلی، قومی اسمبلی میں۔ سب سے پہلا کام یہ کیا کہ مسلمان کی تعریف دستور پاکستان میں شامل کروائی، پھر مرزائیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دینے کی قرارداد پیش کی۔ بھٹو وزیر اعظم تھا، اس نے کہا مسٹر نورانی یہ تو مسجدوں اور مدرسوں کا مسئلہ ہے، کسی کو کافر یا مسلمان بنانا۔ آپ نے فرمایا بھٹو صاحب تو منتخب وزیر اعظم ہے، تیرے مقابلے میں کوئی کرسی لگا دے کہ میں وزیر اعظم ہوں، برداشت کرو گے؟
भुट्टो ने कहा मैं उसको गद्दार कहूंगा या पागल कहूंगा। मौलाना नूरानी ने कहा भुट्टो तेरी कुर्सी तो इस्लामाबाद में है, मेरे नबी की कुर्सी तो अर्श पे लगी है, जमीन और आसमान जिसके ज़ेरे नबू है। अरे तुझसे कुर्सी बर्दाश्त नहीं होती, हम आशिकों से मिर्जा की कुर्सी बर्दाश्त नहीं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। अरकान असेंबली से उस कानून पे दस्तखत करवाने की बारी आई। दूसरे फिरकों के मौलवी भी थे, गए वली खान के पास। वली खान ने कहा मैं तो सेकुलर हूं, मैं मिर्जाइयों को मुस्लिम अक़लियत करार देने वाली करारदाद में दस्तखत नहीं करूंगा। नूरानी साहब ने कहा करारदाद मुझे दो। आप गए वली खान के पास, वली खान ने कहा मैं सेकुलर हूं। फरमाया वली खान तू हिंदू है या मुसलमान? उसने कहा मुसलमान हूं। फरमाया मोहम्मद अरबी को आखिरी नबी मानता है? उसने कहा मानता हूं। फरमाया कर दस्तखत। वली खान से भी दस्तखत करवा लिया। 2 महीने भुट्टो की असेंबली में बात होती रही। आखिरी दिन नूरानी साहब की तकरीर है इंटरनेट पे, जरूर सुने सारे दोस्त, नौजवान सुने। लेंटर थी असेंबली का, हाँ लेंटर है। मिर्जा नासिर जब दलाल दे रहा था, मिर्जाइयों के लेंटर से गंदगी निकली, जानवर की या बंदे की गंदगी की तरह। मिर्जा नासिर के सारा मुंह काला और कहता मिस्टर स्पीकर आई एम डिस्टर्ब्ड। मिस्टर स्पीकर ये क्या हो गया है? गंदगी टिश्यू पेपर से साफ की। सारे अरकान कौमी असेंबली मान गए जब मुस्तफा का मौजज़ा है। वहां वो एक किताब लाया जिसके मैं बात नहीं करना चाहता। उसने कहा हमारा ये अकीदा जिस किताब में है वो आप इंटरनेट पे देख लें। बालराज साहब फरमाते मैं गया कराची, वहां हुकूमत का एक सेक्रेटरी था, मेरा दोस्त था। उसने कहा नूरानी साहब आपकी दावत है, मेरे घर आए कल। फरमाते मैं गया तो आगे मिर्जाइयों का ग्रुप मौजूद था, ब्रीफ केस भरा हुआ था। उन्होंने कहा मौलाना जी कोई बात करना चाहते हैं? मैंने कहा क्या चाहते हैं? उन्होंने कहा करारदाद सिर्फ इतनी लाए कि नबी की खत्म नबूवत का मुनकिर काफिर है, कादियानी जमात लाहौरी जमात का नाम निकाल दे, 50 लाख लाहौरी जमात देगी, 50 लाख कादियानी जमात देगी। मौलाना नूरानी ने कहा मेरी इससे भी ज्यादा कीमत लग चुकी है। आपने फरमाया मेरी इससे भी ज्यादा कीमत लग चुकी है। उन्होंने समझा किसी दुनियादार ने ऑफर दी है। उन्होंने कहा ये खाली चेक ले लें जितना मर्जी भर लें। मिर्जाइयों ने कहा आपने फरमाया चेक लो, तुमने समझा नहीं, दुनिया वालों ने कीमत नहीं लगाई, मुस्तफा ने लगाई है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। सरकार की आमद, मंठार की आमद, अज़मत मुस्तफा। मौलाना नूरानी ने कहा मैं गवर्नरी वजारत के और मुख्तलिफ परमिटों पे बिकने वाला नहीं, मैं मुस्तफा की गली का गुलाम हूं। क्या इश्क ने समझा है, क्या हुस्न ने जाना है, हम खाक नशीनों की ठोकर में जमाना है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी। क्रेडिट सारा कायदे लफ्ज़ शाह नूरानी के साथ है। कौन नूरानी? मुत्तहिदा मिली शख्सियती कौंसिल के सदर, सारे फिरके उसमें मौजूद। मैं कहता हूं जब मर्द कलंदर की सदाकत मानी है, दयानत मानी है, शराफत मानी है, इल्म माना, अकीदा भी मानो। इंग्लैंड गया, मेरा पुराना जुमला है लेकिन हर बार मजा नया है। एक अंग्रेज को कलमा पढ़ाने का शर्फ मिला। हमारे उलमा वो नहीं जो मुसलमानों को मुशरिक बनाते हैं, हमारे उलमा वो हैं जो मुशरिकों को मुसलमान बनाते हैं। उसने कहा मिस्टर नूरानी प्लीज गिव मी अ ब्रीफ कंसेप्ट ऑफ इस्लाम। नूरानी साहब एक जुमले में इस्लाम का निचोड़ बताएं। आपने फरमाया प्लीज स्पेल द वर्ड इस्लाम, इस्लाम का लफ्ज़ स्पेलिंग कर। उसने कहा ISLAM। आपने फरमाया मींस आई, S मींस शल, L मींस लव, M मींस आलम, M मींस मोहम्मद। इस्लाम इज कंप्रोमाइज व्हिच मींस दैट आई शल ऑलवेज लव मोहम्मद। इस्लाम अल्लाह के साथ वादा है, वादा है, बॉन्ड है, जब तक इस तन में जान रहेगी तेरे शार के नाम पे कुर्बान।
ہر پست کو بالا کر دیا۔ دنیا جلوسوں کو دھمکاتی رہی، ڈراتی رہی کہ دھماکوں کا خطرہ ہے۔ اللہ کی قسم، خطرہ جتنا زیادہ ہو سنی اتنا بیدار ہوتا ہے۔ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، ارے دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے۔ میں نے کہا اقبال، اگر کوئی خاص وقت ہو اللہ سے کچھ مانگنا چاہوں تو کیا مانگوں؟ ہائے ان جاہل ملاؤں سے وہ داڑھی منانے والا ڈاکٹر اقبال ہزار درجے بہتر ہے جو ترجمے پڑھ کے مقام مصطفیٰ کو سمجھ گئے۔ کہتا ذرے عشق نبی از حق طلب، سوز صدیق و علی از حق طلب۔ کہتا اللہ سے کچھ مانگنا ہے، نہ وزارت مانگ، نہ گورنری مانگ، نہ منسٹرشپ مانگنا ہے تو علی والا ذوق مانگ لے، صدیق والا عشق مانگ لے۔ صدیق والا عشق آخری بات حضور نے فرمایا ہے صدیق تیری خواہش کیا ہے؟ آج کہتے ہیں 3 خواہشیں ہیں، میرا سارا مال آپ کے قدموں پہ قربان ہو جائے، میری بیٹی کا آپ سے نکاح ہو جائے، اور ان نظر الی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا چہرہ ہو، صدیق کی آنکھیں ہو، آپ بیٹھے ہیں میں ساری زندگی تکتا ہی رہوں۔ اردو شاعر آیا، اس نے کہا ان دو کے لیے میں خانے کی ہر رسم عبادت ہوتی ہے، دلبر کو بٹھا کے پیش نظر چہرے کی زیارت ہوتی ہے۔ پنجابی شاعر آیا، اس نے کہا جی کرتا سونے ہر ویلے تین کون بٹھا کے میں تکتا رہا، جی کرتا سونے ہر ویلے تین کون بٹھا کے میں تکتا رہا، لو لو میں رکھنا ہو جاوے محتاج نہ میں حکاکتا رہا۔ دل چاہتا ہے خواجہ فرید کے کلام پہ آخر میں کہ سائیں پچھیا صحاب کن دس دنیا تو کیڑی چیز ہوئی، صدیق آکھیا قربان تھی ماں تیری دید ہوئے میری عید ہوئے، بئی نہ کوئی گفت شنید ہوئے، وآخر دعوان الحمدللہ۔